DGISPR मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार ने बैनुल अक़वामी जरीदे को इंटरव्यू देते हुए भारत की रियासती दहशत गर्दी के खिलाफ सलामती काउंसिल के 5 मुस्तकिल रुकन ममालिक और अक़वाम मुत्तहिदा सेक्रेटरी जनरल को पेश किए गए पाकिस्तान के डोजियर के अहम नुकात सबके सामने रख दिए। मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार ने कहा कि पाकिस्तान दहशत गर्दी में भारत के मुलव्विस होने का डोजियर सबूत सामने लाए हैं। पाकिस्तान ने भारत के इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों में मुलव्विस होने के सबूत भी दे दिए हैं। उन्होंने मजीद कहा कि भारत सी पैक पर काम करने वाली चीनी अफरादी कुव्वत और मकामी लेबर को निशाना बनाता है। इन खतरात के खिलाफ हमने मुकम्मल तैयारी कर रखी है। कोरोना के हवाले से बात करते हुए बाबर इफ्तिखार का कहना था कि वबा से निपटने में पहले दिन से पाक फौज हर हुकूमती कोशिश का हिस्सा है। NCOC में फौजी और सिविलियन मरबूत नुमाइंदगी है। ये तजुर्बा बहुत अच्छा रहा है। स्मार्ट लॉकडाउन यकीनी बनाने के लिए फौजी दस्ते तैनात किए गए, जबकि वबा से निपटने की हिकमत अमली और फैसलों में फौज के IT सिस्टम्स का फ़ायदा उठाया गया। DGISPR ने कहा कि कोरोना की पहली लहर में जो खामियां सामने आईं उन्हें हंगामी बुनियादों पर दूर करने के लिए इक़दाम किए गए। इसी वजह से दूसरी लहर में हमारी तैयारी पहली लहर के मुकाबले में खासी बेहतर है, मगर कोरोना की दूसरी लहर में हम सबको ज़्यादा एहतियात और एक दूसरे की मदद करने की ज़रूरत है। तो DGISPR भी कोरोना के हवाले से पहली लहर के मुकाबले में ज़्यादा एहतियात करने की बात कर रहे हैं, लेकिन मुल्क में तो इस वक्त एक अलग ही माहौल है। ना हुकूमत, ना अपोजिशन और ना ही आवाम, कोई भी इस दूसरी शदीद लहर को संजीदगी से लेने को तैयार नहीं है। एक जानिब हुकूमत वैक्सीन के लिए बड़ी रकम मुख्तस करने का ऐलान कर रही है, तो दूसरी तरफ वज़ीर आज़म कल सिटीज़न पोर्टल के 2 साल मुकम्मल होने की तकरीब से खिताब करने जा रहे हैं। सिंध में जहां पीपल्स पार्टी की हुकूमत है, माह अक्टूबर के मुकाबले में नवंबर में कोरोना वायरस के 22,000 इजाफी केसेस रिकॉर्ड किए गए हैं और PDM मुल्तान जलसे के बाद 13 नवंबर को लाहौर में जलसा करने जा रही है। इस पूरी सूरत हाल में आखिर कोरोना का फैलाव किस तरह मुमकिन है, कोरोना की वैक्सीन किन किन तैयार हो चुकी है, पाकिस्तान किन ममालिक से इस वैक्सीन को खरीदेगा, इस पूरी सूरत हाल पर बात करते हैं। डॉक्टर फैसल सुल्तान साहब मुअव्विन खुसूसी बराए सेहत हैं, वज़ीर आज़म के, हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया प्रोग्राम के लिए, आपने वक्त निकाला। ये जो इस वक्त मौजूदा सियासी हालात हैं, अपोजिशन की तहरीक चल रही है, सियासी एक्टिविटीज़ हो रही हैं और हुकूमत ख़ुद भी कभी कभार कोई एक्टिविटी कर रही है, उसमें लोग जो NCOC की तजवीज़ करदा तादाद है उससे ज़्यादा शरीक हो रहे हैं, तो फिर कितनी मुश्किल आ रही है इस वक्त आपको कोरोना को फैलने से रोकने में, और ये कितनी तेज़ हो सकती है लहर इन जलसे जुलूसों की मौजूदगी में? किसी भी सियासी जलसे से जो कोरोना के हवाले से मुज़र असर है उसके 2 हिस्से हैं। एक तो बराह रास्त ज़ाहिर है जहाँ लोग इकट्ठे होंगे उससे ज़ाहिर है बीमारी एक शख्स से दूसरे तक फैलने में कामयाब हो पाएगी। तो एक तो ये बराह रास्त असर है किसी भी जलसे का या किसी भी हुजूम का, यूँ कहिए। लेकिन जो इसका दूसरा असर है खुसूसन जलसे के हवाले से, वो ये है कि जलसा आमतौर पे कोई सीनियर पॉलिटिकल फिगर करती है। अब सियासी फिगर या सियासी लीडर जो है उसके फॉलोअर्स होते हैं और वो अपने कायद और या लीडर से इम्प्रेस होते हैं, वो उनको फॉलो करते हैं, तो उनकी जो ज़ुबान और मैसेज है वो भी एक वज़न कैरी करता है। तो जब आप जलसा कर रहे हैं तो फिर उससे जो मैसेज मिलता है लोगों को वो ये है कि ये मामला ठीक है, इस वक्त कोरोना का कोई ऐसा मसला नहीं। अब ये जब मैसेज जाता है तो यकीनन वो एक ख़तरनाक मैसेज है और वो मिसलीडिंग मैसेज है। तो मेरे ख्याल से ये एक दोहरी जिसे कहते हैं ना, इसमें एक दोहरा नुकसान शामिल है, एक बराह रास्त और दूसरा इनडायरेक्टली। सही, लेकिन डॉक्टर साहब ज़ाहिर हुकूमत की कोशिश है कि अपोजिशन अपनी इस तहरीक को फिलहाल रोक दे, लेकिन फिर वो ये जवाब पेश करते हैं कि जी हुकूमती लोग भी और फिर खुद NCOC के हेड असद उमर साहब, वो भी जो उनकी सखर वाली एक्टिविटी थी वहाँ भी SOPs वायलेट हो रही हैं। तो ये जवाब क्यों पेश कर रहे हैं हुकूमत के लोग खुद अपोजिशन को उनकी एक्टिविटीज़ करने के लिए? पहले तो खुद को महदूद करना चाहिए ना। वज़ीर आज़म भी कल सिटीज़न पोर्टल की तकरीब से खिताब करने जा रहे हैं, तो क्या ये इवेंट्स होने चाहिए इस माहौल में? अच्छा देखिए, इसमें एक तो ये कि जहाँ तक हमारी हिदायत है फ्रॉम हेल्थ के पर्सपेक्टिव से, NCOC के पर्सपेक्टिव से, वो बिला तफरीक है, उसमें कोई डिफरेंशिएशन नहीं है कि कौन करे या कौन ना करे। अगर कोई भी SOPs की वायलेशन कर रहा है वो ठीक नहीं कर रहा। असद उमर साहब से मेरी बिल्कुल डायरेक्टली बात भी हुई थी इस टॉपिक पे और उन्होंने ये फरमाया, मैं वहाँ नहीं था उस जलसे पे या उस जगह पे या उस इवेंट पे, उन्होंने फरमाया कि वो जो लोग थे वो उस तादाद के अंदर थे और बाहर ओपन में थे और उन्होंने मास्क पहन रखे थे। बाहर के मैं समझता हूँ कि बजाय इसके कि हम किसी भी शख्स को, इंडिविजुअल को, चाहे वो किसी पार्टी का हो, उसको फोकस बनाए इस बात का, हमें इसको मजमूई तौर पे देखने की ज़रूरत है और कलेक्टिवली सबको ही ओनरशिप लेनी पड़ेगी, हुकूमत को भी
اور ڈاکٹر صاحب جن جن شہروں میں یہ جلسے ہو رہے ہیں اس کے ایک ہفتے بعد 10 دن بعد وہاں پر ایک کورونا کا ریٹ بڑی حد تک اس میں اضافہ ہو رہا ہے، یہ دیکھ بھی رہے ہیں، لیکن ظاہر اپوزیشن اس وقت اس چیز کو نہیں سمجھ رہی چونکہ انہیں اپنی سیاست کرنی ہے. گورنمنٹ ان کو اس لیے نہیں روک رہی کہ وہ تصادم والی صورتحال نہیں چاہتے، لیکن ان دا اینڈ پھر یہ نقصان تو عوام کا ہی ہو رہا ہے. ظاہر حکومتی ریٹ پر عمل درآمد کروانا تو حکومت کا ہی کام ہے، اس طرح سے کھلا تو نہیں چھوڑا جا سکتا اس تحریک کو. جتنی بڑی تعداد میں لوگ ایک جگہ پر لوگوں کو جمع کر رہے ہیں تو پھر کیا ایکشن کچھ لینا پڑے گا؟ این سی او سی کوئی تجویز پیش کرے گی اس سلسلے میں حکومت کو؟ جی دیکھیے، این سی او سی نے تو اپنی گائیڈنس دینی ہے، اس کی جو انفورسمنٹ ہے وہ حکومت کا کام ہے، اور اس بارے میں وزیر اعظم کی بڑی واضح ہدایات ہیں، اور وہ یہی ہیں کہ جسے کہتے ہیں ان تمام تقاریب کو یا ان تمام ایونٹس کو اگر کوئی ہولڈ کر رہا ہے تو اس کے خلاف قانونی کارروائی ہونی چاہیے اور کی جائے گی. صحیح. اور ڈاکٹر صاحب اب یہ جو ظاہر ہے کچھ پولیٹیشینز یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اب اس کی چونکہ ویکسین آ گئی ہے تو جیسے انہیں لائسنس مل گیا کسی بھی طرح کی کوئی ایکٹیویٹی کرنے کا، تو یہ ویکسین کے جو دعوے دار 3-4 ممالک ہیں کس ملک سے خریدنے میں پاکستان دلچسپی رکھتا ہے؟ کون کون سے کلینکل ٹرائلز اب تک پاکستان میں کامیاب ہو چکے؟ اس بارے میں اگر کچھ انفارمیشن آپ شیئر کریں. بڑا پیارا سا لفظ آپ نے استعمال کیا، دعوے دار. یہ بالکل ایسے ہی ہے، اس وقت دعوے دار ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ ان دعووں میں ممکن ہے اور ہمیں امید ہے کہ کچھ اسٹرینتھ موجود ہے. لیکن دیکھیے یہ ابتدائی رزلٹ ہیں، اور جس کسی نے بھی میڈیسن کی فیلڈ میں ریسرچ میں کچھ بھی وقت گزارا ہے یا کسی بھی طرح اس کے اوپر نظر رکھی ہے یا تعلیم رکھتے ہیں اس معاملے میں، تو وہ یہ جانتے ہیں کہ ابتدائی رزلٹس جو ہیں ان کو بڑا دھیان سے دیکھنا ہوتا ہے، کیونکہ وقت کے ساتھ جب پورے رزلٹس آتے ہیں تو کئی دفعہ وہ اتنے زبردست نہیں ہوتے جتنے کہ ابتدائی رزلٹس میں کئی دفعہ نظر آتا ہے. بہرحال ہم امید کرتے ہیں کہ ضرور کوئی ویکسین آئے، لیکن دیکھیں وہ کیا کہتے ہیں انگریزی میں مثل کہتے ہیں نا، ڈونٹ ہولڈ یور بریتھ فار اٹ. آپ اس کے لیے بالکل بہت آنکھ لگا کے نہ بیٹھیں، کچھ وقت لگے گا، کم از کم کچھ ہفتے لگیں گے. سب سے جو ابتدائی ڈپلائمنٹ ہے ویکسین کی گلوبلی، ان میں شاید کوئی بہت ایڈوانس ملک جو ہے اگلے چند ہفتوں میں چند لوگوں کو یا ایک اپنی انیشل سیٹ آف جو ریسیپینٹس ہیں ان کو یہ ویکسین لگانے میں کامیاب ہو جائے. لیکن ہم اس کے اوپر بھروسہ کر کے اس بات پہ پورا تکیہ کر کے بیٹھ جائیں کہ بس اب یہ ویکسین ہے اور یہی ہمیں بچائے گی اور ہم باقی ساری چیزوں سے فارغ ہیں، یہ بالکل غلط امپریشن ہے. اور میں آپ کو بتاؤں کہ جو ایک میس اسکیل کے اوپر ویکسینیشن ہے گلوبلی، اور میں اس میں ایڈوانس ملکوں کو بھی شامل کرتا ہوں، وہ اگلے سال کے دوسرے سماہی سے پہلے نہیں ہو پائے گی. ایون ایڈوانس ملکوں میں میس ویکسینیشن کی بات کر رہا ہوں، کیونکہ دیکھیں جب تک یہ پروف آتے ہیں، ڈپلوائے ہوتی ہے، لاکھوں کروڑوں لوگوں کو ویکسین لگتی ہے، تبھی جا کے کوئی پروٹیکشن آنی شروع ہوتی ہے. اس میں وقت لگے گا. جہاں تک پاکستان کا تعلق ہے، ہم کم از کم 8 درجن مختلف مینوفیکچررز اور سپلائرز اور کمپنیوں سے بات چیت میں بڑے ڈیٹیل میں ہیں. پہلے سے بھی بات ہو رہی تھی، اب اس میں کچھ تیزی بھی آ گئی ہے. حکومت نے $150 ملین اس کے لیے مختص کر لیا، اور یہ ابتدائی اماؤنٹ ہے، اس سے زیادہ بھی ہو سکتا ہے جیسے ہمیں ضرورت پڑتی. تو اس میں تو اس میں انشاءاللہ آپ کو جلد کچھ پیش رفت دیکھنے میں آئے گی. اس پہ بڑی ایکٹیو ایفرٹ جاری ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ ہم فیز وائز اس کو ڈپلوائے کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے. اور سب سے ہماری اولین ترجیح ہوگی کہ جو ہمارے فرنٹ لائن کووڈ کے ہیلتھ ورکر ہیں، سب سے پہلے ان کو یہ ویکسین لگائی جائے. تو ڈاکٹر صاحب یہ ویکسین لینے میں پاکستان کیا چائنا سے لینے میں انٹرسٹڈ ہے، یورپ سے پروکیور کرے گا، امریکن ویکسین پر ٹرسٹ کرے گا؟ کس ملک کا انتخاب پاکستان کے ابھی آن کارڈز میں کیا بات ہو رہی ہے؟ کس ملک سے لینا چاہیں گے ویکسین؟ یہ کارڈ میں جی بڑا اچھا لیکن مشکل سوال ہے. سادی بات، اس کا سادہ جواب یہ ہے کہ آل کارڈز آر آن دی ٹیبل. یعنی میرا خیال ہے کہ جب ہم فائنل پروکیورمنٹ کریں گے تو یہ ایک سے زیادہ سورسز سے ہوگی، اور وہ سورسز ویسٹرن سورسز بھی ہو سکتی ہیں، اور چین بھی ہو سکتا ہے، اور ایک مکس اینڈ میچ بھی ہو سکتا ہے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.